हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हम अहल बैत मोहब्बत को लाजिम पकड़ो। अहले बैत की गुलामी क्या होती है? हमारी मोहब्बत दिल में रख के रब से मिलेगा, वो हमारी शफाअत से जन्नत में जाएगा। कि अकीदा क्या होता है? तो यजीद ने क्या किया कि फतावा शामी के अंदर है, अल्लामा इब्न आबिदीन रहमतुल्लाह लिखते हैं कि उसने अपनी आंखों में सुरमा लगाया, इब्न ज़ियाद ने लगाया और ये जुमला कहा, इमाम हुसैन की शहीद होने की वजह से उसकी आंखें ठंडी हो जाएं, इसलिए उसने सुरमा लगाया। मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब कौन है? हसनैन करीमैन जन्नत के सरदार क्यों हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो कहते हैं कि मैं हुसैन से और हुसैन मुझसे, वहाँ सब हर चीज़ ख़त्म हो जाती है, हर बात ख़त्म हो जाती है। साल 2016 जिंदगी की 34 बहारें देखने के बाद मुझे एहसास हुआ कि मैं कलमा गो हूं, मुसलमान नहीं। क्योंकि मुसलमान होने के लिए बहुत जरूरी है कि अपने दीन को समझा जाए। 2016 में अल्लाह का बड़ा करम हुआ कि अल्लाह ने मुझे कैसा उस्ताद दिया, एक ऐसा टीचर दिया, एक ऐसा रहबर दिया जिसने मुझे अपने रब से मिलाया, जिसने मुझे कुरान समझाया और जिसने मुझे सबसे जरूरी ये भी बताया कि अकीदा क्या होता है, अहले बैत की गुलामी क्या होती है, मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब कौन है, अम्मा जान फातिमा ज़हरा खातून कायनात सलामुल्लाह अलैहा की शान क्या है, हसनैन करीमैन जन्नत के सरदार क्यों हैं। यकीनन बहुत ज़रूरी होता है इंसान के लिए अपना दीन समझना, क्योंकि जब तक दीन नहीं समझा मुसलमान ना हुआ। कलमा गो कहला सकता है, मुसलमान नहीं। और हर आशूरा पे हमारी ये कोशिश होती है कि हम दीन को और अच्छा समझने की कोशिश करें, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी और उनके पैगाम करबला को समझने की कोशिश करें। इसीलिए मैं सबसे पहले रुख करता हूँ सत्यानी शरीफ का, जो कि है हाफिज गुलाम मोहम्मद सोहो महमूदी कादरी अल मारूफ बाबा साईं का आस्थाना, जो कि मेरे मुर्शिद भी हैं, जिनकी बदौलत मैं जिंदगी में आज जो हूँ उनकी वजह से हूँ। आइए उनके पास चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि सत्यानी, जो कि कराची से तकरीबन 170 किलोमीटर के फासले पर जंगल में वाक़े है, वहाँ किस तरह आशूरा पर गमे हुसैन बपा किया जाता है। और हर आशूरा पे हम रुख करते हैं सत्यानी शरीफ का, ताकि हम जान सकें कि हमारे मुर्शिद बाबा साईं आशूरा पर क्या पैगाम देते हैं। आइए चलते हैं। फरमाते हैं कि हम अहल बैत की मोहब्बत को लाजिम पकड़ो, जो हमारी मोहब्बत के साथ रब से मिलेगा, हमारी मोहब्बत दिल में रख के जो रब से मिलेगा, वो हमारी शफाअत से जन्नत में जाएगा। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे उस रब की कसम है जिसके कब्ज़े में मेरी जान है। अल्लाह का कसम हुजूर उठाएं तो बहुत बड़ी बात है। जिसके कब्ज़े में मेरी जान है कि आपको कोई भी अमल उस वक्त फ़ायदा नहीं देगा जब तक मेरे खातर मेरे अहल बैत की मारफत हासिल नहीं करें। कि यजीद ने, जिस तरह कुछ लोगों ने अहले तशय्युअ और रवाफिद ने मातम को एक्सट्रीम कर दिया, इसी तरह खवारिज ने क्या किया कि इस दिन को ईद कर दिया और इस दिन को नए कपड़े पहनना, तैयार होना, सुरमे लगाना और इसको यानी कि बतौर खुशी के उसको बाहर निकलना, उस सेलिब्रेट करना। तो यजीद ने क्या किया कि फतावा शामी के अंदर है, अल्लामा इब्न आबिदीन रहमतुल्लाह लिखते हैं कि उसने अपनी आंखों में सुरमा लगाया, इब्न ज़ियाद ने लगाया और ये जुमला कहा। उसकी वजह यह थी कि लितक़र्र ऐनुहु बिक़त्लिल हुसैन, इमाम हुसैन की शहीद होने की वजह से उसकी आंखें ठंडी हो जाएं, इसलिए उसने सुरमा लगाया। तो कोई सुरमा लगा रहे हैं उस दिन, तो वो मोमिन जो होगा वो उस दिन आंसू कतरा बहाएगा। ये इमाम हुसैन और हुजूर सलाम का। और जब यानी कि मुस्नद हम्बल के अंदर इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि मैंने उसी दिन आशूरा के हुजूर को ख्वाब में देखा, तो हमको ये देखना है ना हुजूर उस दिन क्या अमल बताते। और सरकार का ख्वाब में आना फिके का मसला है कि ख्वाब में आना यानी हुजूर का ही आना, क्योंकि बुखारी में हुजूर ने फरमाया कि शैतान को ताकत नहीं कि वो मेरी मिसाल बना सके।
تو وہ حضور اس میں جو امر فرماتے وہ امر ہوتا ہے، جو نہیں فرماتے وہ نہیں ہوتی ہے۔ تو حضور کو دیکھا گیا اس دن کہ آپ کے جو سر مبارک سے جو ہے وہ یعنی کہ سر میں غبار آلودہ ہے اور ریش مبارک بھی غبار آلودہ ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ہاتھ میں جو ہے ایک فی یدہ قارورہ، آقا علیہ السلام کے ہاتھ میں ایک شیشی تھی، فیہ دم، اس میں خون تھا۔ سوال کیا یا رسول اللہ یہ کیا ہے؟ تو سیدنا ابن عباس فرماتے حضور نے فرمایا ھذا دم الحسین و اصحابہ، یہ ان امام حسین اور ان کے ساتھیوں کا خون مبارک ہے، میں یہ سارا دن جمع کرتا رہا تھا۔ تو آقا علیہ السلام اس دن کو اس طرح گزارا اور یہ ہمیں بتایا۔ تو اس طرح آج کے دن میں یہ پیغام دوں گا کہ علامہ اقبال فرماتے قرآن کو سمجھنے کے لیے تمہیں حسین سے قریب ہونا ہوگا اور قربت تمہاری اس درد کو محسوس کرنا ہوگا، اور وہ جو محبت حضور نے سکھائی ہے اس محبت کو اپنانا ہوگا، تارک کرنا ہوگا، اور بچوں کو بھی تعلیم دینی ہوگی۔ حضور نے فرمایا بچوں کو میری محبت قرآن کی اور میرے اہل بیت کی محبت سکھاؤ۔ وما علینا نانا سائیں کی یہ گفتگو سننے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ محرم میں تو بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کچھ اس طرح کی حرکات و سکنات کرتے ہیں کہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ غم حسین ہے یا شاید کسی چیز کی خوشی۔ ان سے بات کر کے مجھے یہ بھی معلوم پڑ گیا کہ یہ جو رسمیں ہیں، یہ جو رواج ہیں، یہ بھارت سے چلے آ رہے ہیں، ہندوستان سے چلے آ رہے ہیں، بہت سارے ہندو یہ کرتے ہیں، اور سیڈلی میرا دل پتہ نہیں کیوں اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے کہ کوئی غم حسین میں اس طرح بھی کر سکتا ہے۔ آپ بھی دیکھیے، سوال ہے تم ماشاءاللہ سے اتنا پیارے لگ رہے ہو، تیار کیوں کرایا ہو آج؟ انجوائے کرنے کے لیے۔ انجوائے کرنے کے لیے؟ یہاں تو جلوس ہے، مولا حسین کی شہادت کا دن ہے، آپ انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں؟ یہ ہمارا اپنا تعزیے کا انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں۔ تو آپ تعزیے کے جلوس انجوائے کرتے ہیں؟ میرا رواج یہی ہے، انڈیا سے بنتے آ رہے ہیں، ہمارے بڑے بناتے تھے، وہی اس پہ ہم چل رہے ہیں۔ میں بتا رہا ہوں نا آپ کو، ایک رسم ہے ہمارے بڈھوں کی، یہ رسم ہے 200 سال پرانی جی، انڈیا سے 200 سال کی ہماری رسم ہے۔ بہت پرانی ہے، ہمارے بڑے چھوٹے کرتے تھے، اب ہم کرتے ہیں اور ہمارے بچے بھی کریں گے۔ فیصلہ میں نے آپ کے ہاتھ میں چھوڑا۔ غم حسین علیہ السلام اسلام میں ہر مسلمان کے عقیدے کے لیے اہم ترین سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، لیکن پھر بھی غم حسین میں لوگ کیا کیا کرنے لگے ہیں۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے۔ فیصلہ آپ کا ہے کہ غم حسین میں رونا چاہیے یا کچھ اس طرح کی حرکات کرنی چاہیے، لیکن سوچئے ضرور کہ مولا حسین علیہ السلام آپ کو دیکھ کر کیا سوچ رہے ہوں گے۔ قیامت کے روز جب ان سے ملاقات ہوئی، اگر آپ کے نصیب اتنے اچھے ہوئے تو اس وقت ان کو کیا منہ دکھائیں گے؟ اللہ تعالی ہم سب کو ایک بہتر مسلمان بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی وعلی آل محمد صلی اللہ تعالی علیہ